बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं हकीम अब्दुल माजिद अवान और आज बात करें कि अंगूर के बारे में और अंगूर के ऐसे फ़वाइद मैं आपके सामने लेके आऊँगा कि जब आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह करीम ने इसके अंदर क्या क्या अज्जा पैदा किए हैं और कितना ज़बरदस्त और मौसर ये फल है जो अल्हम्दुलिल्लाह आजकल हर जगह अवेलेबल भी है। तो इससे पहले कि एक इंतहाई अहम वीडियो मैं आपके सामने लेके आऊँ, जिनमें नाजरीन ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर अपलोड वीडियो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर आप तक पहुँच सके। तो नाज़रीन, आप बात करते हैं अंगूर में जो अज्जा पाए जाते हैं उसमें सबसे पहले आते हैं तो अल्लाह करीम ने इसके अंदर बहुत से अज्जा पैदा किए हैं। 100 ग्राम अगर हम अंगूर का उसका तजिया करें, उसका एनालिसिस करें कि 100 ग्राम अंगूर के अंदर किस तरह अज्जा और कितनी मिकदार में पाए जाते हैं, तो उसमें आते हैं कि प्रोटीन जो है वो इसमें 19 ग्राम है और फैट्स इसके अंदर जो हैं वो 15 ग्राम हैं। कार्बोहाइड्रेट्स 38 यानी कि 38 ग्राम। कैल्शियम जो है वो इसके अंदर 48 मिलीग्राम यानी 48 मिलीग्राम। फास्फोरस इसमें 18 मिलीग्राम। विटामिन सी इसके अंदर 5 मिलीग्राम। 150 यूनिट इसके अंदर विटामिन ए होता है और बहुत कम मिकदार के अंदर लेकिन ये भी मौजूद होता है कि विटामिन B1 और विटामिन B2 की भी एक कलील सी मिकदार इसके अंदर मौजूद होती है। तो इस इतने बड़े जो है इसके अंदर अज्जा मौजूद होते हैं तो हम ये समझते हैं कि हमारी बहुत सी ग़िज़ाई जो ज़रूरियात हैं वो सिर्फ अंगूर ही अल्लाह के फजल और करम से पूरा कर सकता है। तो अब आते हैं इसके मिजाज की तरफ। तो अंगूर का जो मिजाज है वो गर्म तर होता है और इसका इस्तेमाल किस हद तक करना चाहिए, तकरीबन आध पाव से 1 पाव तक आप अंगूर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मिकदार एक नौजवान बंदे के लिए है, यानी कि कम अज़ कम जिसकी उम्र 20 साल से ऊपर हो तो उसको हम कह सकते हैं कि आप आधा पाव से 1 पाव तक यानी 125 ग्राम से लेके 250 ग्राम तक आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारी ये अक्सर ये रूटीन रही है कि जब हमें कोई चीज़ मिलती है तो हम बड़े धड़ल्ले के साथ उसे इस्तेमाल करते हैं, जब नहीं मिलती तो हो सकता है कि हफ्तों में वो चीज़ इस्तेमाल ही ना करें। लेकिन फल अगर हम रोज़ाना की मिकदार में अगर हम इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो हमारी बहुत सी ग़िज़ाई ज़रूरियात जो हैं वो इन फलों से हासिल हो सकती हैं और जो हम आए रोज़ किसी न किसी मर्ज़ में मुब्तला होते हैं तो उससे भी हम इससे बच सकते हैं। तो हमारा ये अलमिया रहा है कि फल थोड़ा सा भी रेट उसका बाज़ार में ज़्यादा हो तो हम कहते हैं इतनी महंगाई हो गई है, लेकिन उसके बराबर अगर हम शवारमा या बर्गर या पिज़्ज़ा वो हम इससे कई गुना ज़्यादा कीमत में दे के इस्तेमाल करते हैं कि जिसका कोई फ़ायदा भी नहीं होता। अगर हम इसके फ़वाइद की मज़ीद बात करें तो ये खून की कमी को पूरा करता है, ये प्यास को बुझाता है, जिस्म को मोटा करता है, यानी कि वो लोग जिनका जिस्म जो है वो दुबले पतले हैं वो अगर रोज़ाना की मिकदार में अगर इस्तेमाल करते हैं अंगूर को तो उनके जिस्म के अंदर फरबा पैदा होगा, मोटा पैदा होगा। और उसके अलावा एक और भी अर्ज करता चलूँ कि ये जो मोटापा होगा ये कोई इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, कोई जिगर के ऊपर या कोई गुर्दों के ऊपर इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, बल्कि जनरली तौर पे बंदे की जो बॉडी है वो पहले से बेहतर आएगी। और उसके बाद अगर हम इसके आए तो इसका एक बहुत सारा फ़ायदा जो है वो बालों को होता है कि जिनके बाल गिरते हैं ये बालों के लिए ज़बरदस्त है और बालों को चमकदार पैदा करता है। ख़वातीन के अंदर ये उनकी ख्वाहिश होती है कि मेरे बाल जो हैं वो रूखे ना हों बल्कि चमकदार हों और फ्रेश नज़र आएँ, तो उसके लिए भी ये बड़ा ज़बरदस्त है। आंखों के अंदर एक चमक पैदा करता है, आंखों को तकवीत बख्शता है और जिल्द के लिए तो ये इतना ज़बरदस्त टॉनिक है कि आप हैरान होंगे कि जिल्द को ये फ्रेश करता है और जल्दी बहुत सी बीमारियां जिनके अंदर फोड़े हैं, फिंसी हैं, मुहासे हैं उसके लिए ये बड़ा ज़बरदस्त है, उनको ख़त्म करता है। और मुहासों के अंदर और फोड़ों के अंदर जो पीप बनती है उसके लिए भी ये इंतहाई ज़बरदस्त है। कब्ज़ इस दौर का बहुत बड़ा मसला है और ख़ास तौर पर बच्चों में हम देखते हैं कि अक्सर आज छोटे बच्चे भी जो हैं वो कब्ज़ में मुब्तला होते हैं, तो उसके लिए भी ये है कि कब्ज़
جن پیشنٹ کو بھی ہے وہ باقی ادویات اگر آپ استعمال کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ انگور کا استعمال بھی آپ لازمی کریں. آپ کے قبض کا جو مسئلہ ہے جو جس سے آپ انتہائی پریشان ہیں، اور قبض آپ کو پتہ ہے کہ بہت سی بیماریاں جو ہیں وہ اس سے جنم لیتی ہیں، اس کے لیے یہ بڑا زبردست ہے. اور یہاں پہ یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ درد شقیقہ، آدھے سر کا درد اکثر خواتین میں یہ دیکھا گیا ہے، لیکن کچھ مرد میں اس میں مبتلا ہوتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ یعنی کہ سر درد کے لیے بھی یہ بڑا زبردست ہے کہ رات کو اگر 25 دانے اگر آپ کس کے بھگوتے ہیں، صبح کو ان دانوں کو تھوڑا سا مسل کے تھوڑی سی چینی ملا کے اگر آپ یہ صبح نہار منہ استعمال کرتے ہیں تو سر درد کے لیے بھی یہ زبردست ہے. لیکن 1-2 دن سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، آپ کو کچھ دن جو ہے وہ لگاتار استعمال کرنا ہوگا. اگر اس کے بعد پھر یہ اس کے مزید فوائد کی طرف اگر ہم جائیں تو جن لوگوں کو اکثر جو ہے وہ متلی کی کیفیت رہتی ہے، قے آتی ہے اور دل اس طرح ہر طرف فریش نہیں ہوتا، تو اس کے لیے بھی نمک اور کالی مرچ اگر انگور کے اوپر آپ استعمال کرتے ہیں تو یقین جانیے کہ اس سے بھی اس کا کافی حد تک جو ہے وہ آپ کو انشاءاللہ بہتری آئے گی. اور اکثر لوگ شکایت کرتے ہیں کہ مجھے خفقان ہے، گھبراہٹ ہے، اور اس کے بعد دل کی دھڑکن جو ہے وہ تیز ہوتی ہے اور ہر وقت جو ہے وہ ایک عجیب سی کیفیت رہتی ہے. تو اس کے لیے بھی یہ بڑا زبردست ہے کہ 21 دانے اگر آپ کشمش کے، کیونکہ انگور سے ہی سوگی پیدا ہوتی ہے، کشمش جسے ہم کہتے ہیں، اس کے اگر رات آپ بھگوتے ہیں عرق گلاب کے اندر، تقریباً آپ 1 کپ عرق گلاب لیں، اس کے اندر 21 دانے اگر رات کو بھگوتے ہیں اور صبح نہار منہ، بزرگوں کی جو روٹین ہے ان کا جو معمول ہے وہ کہتے ہیں کہ چاندی کی اگر آپ اس میں ایک سوئی لیتے ہیں جو کہ آپ کسی بھی سنیارے سے یا جو بھی اس چاندی کا کوئی جو کام کرتا ہے اس سے ایک چاندی کی ایک سٹک سی بنا لیں، سوئی سی بنا لیں، اس سے اگر آپ ایک دانہ کھاتے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ عرق استعمال کرتے ہیں، وہ اس طرح گھونٹ گھونٹ کر کے عرق بھی ساتھ پیتے ہیں اور ساتھ آپ سوگے بھی استعمال کرتے ہیں، تو یہ انتہائی زبردست ہے گھبراہٹ کے لیے، خفقان کے لیے. تو ٹائیفائڈ کے جو پیشنٹ ہیں اور ٹی بی کے جو پیشنٹ ہیں اس کے لیے بھی انگور کا استعمال زبردست ہے، جسم کے اندر تقویت پیدا کرتا ہے. جو ان امراض کی وجہ سے وجود کے اندر جو کمزوری پیدا ہوتی ہے اس کے لیے بھی یہ بہت زبردست ہے. تو ناظرین، بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو ہماری انگور کی جو فصل ہے اس میں ایک بہت سا بڑا حصہ جو ہے، جو میں یہ جو انالیسز آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ انٹرنیشنل طور پہ کیونکہ انگور بہت سے ممالک میں پیدا ہوتا ہے. ہمارے جو قریب ترین ہے وہ افغانستان کا انگور بہت اچھا سمجھا جاتا ہے، لیکن پاکستان کے اندر بھی اس کی فصل ہے. ابھی تو میں نے تو خود کئی گھروں میں بھی دیکھا ہے کہ اس کی بیلیں جو ہیں وہ گھر کے اندر بھی لٹکی ہوتی ہیں، گھر کے اندر بھی اس کی کاشت ہوتی ہے. لیکن انگور کی جو پیداوار ہے اس کا 80% یعنی 80% انگور کا استعمال جو ہے وہ شراب جو ہے وہ اس کے بنانے میں استعمال ہوتا ہے. 5% صرف اس کا جو ہے اس کو خشک کر کے سوگی یا اس طرح کے جو اس کے استعمال ہیں اس میں لیا جاتا ہے، اور صرف 15% یعنی 15% انگور جو ہے وہ ہمارے عام کھانے پینے میں استعمال ہوتا ہے. تو بہرحال یہ ایک زبردست قسم کی اپڈیٹ آپ کے سامنے لایا ہوں. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس سے پہلے انگور کے بارے میں اتنی تفصیل کے ساتھ آپ نے کوئی ویڈیو نہیں دیکھی ہوگی، کوئی اتنی معلومات نہیں دی ہوگی. اگر آپ کو یہ پسند آئے تو اسے اپنے ناظرین میں ضرور شیئر کیجیے گا، اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے گا، واٹس ایپ میں اس طرح کر کے، اپنے فیس بک کے اوپر. دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.